नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक जब से आए हैं पाकिस्तान के उलमाए कराम में हलचल मची हुई है और कोई कोई कमेंट्स दे रहा है, कोई कुछ कह रहा है। अब ये मुख्तलिफ फिरके डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को किस तरह से ले रहे हैं, उनके बारे में क्या कह रहे हैं। इंजीनियर साहब ने तमाम लोगों के मौक़िफ़ जो है वो खोल खोल कर बयान किए। आइए सबसे पहले ये बयान सुनते हैं, उसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए वीडियो देखें। सवाल है कि डॉक्टर जाकिर नाइक के पास तो किसी मदरसे की डिग्री नहीं है, तो नॉन मुस्लिम के साथ तुमने वो बंदा लॉन्च किया हुआ है जो मुसलमानों के आपस के इख्तलाफात के ऊपर बात ही नहीं कर सकता, उसको तुमने इंटरनेशनली लॉन्च कर दिया है नॉन मुस्लिम के खिलाफ। ये मैं इल्जामी जवाब के तौर पे देवबंद और अहले हदीसों से पूछता हूं, क्योंकि ये मुझे कहता है ना डिग्री का। तो डॉक्टर जाकिर नाइक के पास कौन सी डिग्री है? मेडिकल डॉक्टर है, मैं भी मैकेनिकल इंजीनियर हूं। आलिम की डिग्री तो नहीं है ना उसके पास। कुरान भी मजहूल पढ़ता है, अरबी नहीं उसे आती, उर्दू भी ठीक नहीं बोलता, अंग्रेजी बहुत अच्छी है। शाह फैसल अवार्ड उसे मिल गया, दुनिया का समझ ले मुसलमानों के लिए सबसे बड़ा अवार्ड। जो पहला अवार्ड मौलाना मौदूदी को मिला था रहिमहुल्लाह ताला, 2015 में सऊदी हुकूमत ने डॉक्टर जाकिर नाइक को दिया। बड़ी ऑनर की बात है। लेकिन वो कहते हैं कि चूंकि हमारे फिरकों की मंजी नहीं ठोकता, इसलिए हमें एक्सेप्टेबल है। लेकिन जो हमारे बाबों को हाथ डालेगा उसे हम कहेंगे ये जाहिल है। इनसे पूछो कि बरेलवियों ने अमीर अहले सुन्नत उसको बनाया हुआ है जो कहता है कि मैं प्राइमरी पास भी नहीं हूं। बापा जानी अमीर अहले सुन्नत, और कहते हैं मैंने किसी मदरसे का मुंह तक नहीं देखा। ना मदरसे का मुंह देखा, ना स्कूल की कोई डिग्री, और अमीर अहले सुन्नत। देवबंदियों ने मिंबर पे जुनैद जमशेद रहमतुल्लाह अलैह को बिठाया होता था और उलमा सामने बैठ के ऐसे सुनते थे। जुनैद जमशेद के पास कौन सी डिग्री थी? मसला डिग्रियों का नहीं है, मसला यह है कि इनकी जो मंजी ठोके ना, हाँ वो डिग्री वाला भी हो, उसे कहते हैं बंदा साडा सी हो, ज्यादा पढ़ लेना गुमराह हो गया। ये फिर आखिरी जवाब ये होता है कि ज्यादा पढ़ ले तो गुमराह हो गया। तो डॉक्टर जाकिर नाइक के हवाले से इस वजह से थोड़ी बहुत एक्सेप्टेंस दे रहे हैं देवबंदी। अब रह गए अहले हदीस। अहले हदीस उलमा मुकम्मल तौर पे कैमरे में तो आके उन्हें सपोर्ट करते हैं, सवाए चंद एक स्टॉन्च उलमा के। बाकी उलमा जो है वो बड़े अच्छे तरीके से शद्दोमत के साथ उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं और कह रहे हैं हम उन्हें वेलकम करते हैं, उनकी बड़ी खिदमात है। और जाहिर है सबसे ज्यादा अहले हदीस फिरके को ही फायदा हुआ डॉक्टर जाकिर नाइक की वजह से। उन्हें इख्तलाफ जो है वो चंद एक बातों में है। उनमें से एक ही है कि वो अपने आप को अहले हदीस क्यों नहीं कहता, अदरवाइज बड़े कंफर्टेबल है अहले हदीस उनके साथ। बल्कि वो गले फाड़ने वाले दो भाई जो हैं, उनमें से एक जो उनका छोटा भाई है वो तो डॉक्टर अशरफ जलाली की मिन्नत मार रहा था कि देखें डॉक्टर साहब, हमने आपका साथ दिया था उस वक्त जब सैयदा फातिमा सलामुल्लाहि अलैहा की तौहीन के हवाले से आप पे केस चला था। यानी वो कह रहे हैं कि हम नासबियत में आपके हामी रहे हैं, यही मतलब हुआ ना। तो अब इसके बदले में आप डॉक्टर जाकिर नाइक को कुछ ना कहें। फिर एक और मौलवी सामने आया, उसने कहा जी आप मुझसे मुनाजरा कर लें, उनको छोड़ें। अच्छा, सारे वकालत कर रहे हैं और ये सारे वो वाबी मौलवी हैं जिन्होंने अलग से वीडियोस मेरे पे बनाई है कि इंजीनियर के पास डिग्री कोई नहीं है। और वाबियों मुझे बताओ कि डॉक्टर जाकिर नाइक के पास कौन सी मदरसे की डिग्री है? जिसको तुम कह रहे हो वो तो बहुत बड़े स्कॉलर हैं, आप मुझसे बात करें। तो तुम्हारा म्यार क्या है फिर? कहते हैं देखे जी उसको हवाले कैसे याद है? उसको तो हवाले याद है ना वो जिन हवालों से तुम्हें कोई मसला नहीं है। तो मनु वो हवाले याद ने कि तुहाडे कब्रिश पे भी जड़े ने ना वो भी चीका में मार देने। तकलीफ मुझसे, जाहिर है उससे क्यों तकलीफ होगी उनको? तो इसलिए अहले हदीस जो है ना वो ओवरऑल इस एतबार से सपोर्ट कर रहे हैं। वहां पे भी आपको मेजॉरिटी ज़ाहिर अहले हदीस की नजर आएगी। लेकिन इन प्रिंसिपल अहले हदीस ने भी जो मौकिफ अडॉप्ट किया हुआ है ना, इस हवाले से
وہ بھی منافقت کے اوپر مبنی ہے، کیونکہ جن باتوں کی وجہ سے وہ مجھے کرٹیسائز کرتے تھے وہ تمام خامیاں بقول ان کے، اور میرے نزدیک تو وہ خوبی ہے، وہ ڈاکٹر ذاکر نائک میں موجود ہے۔ ان کے پاس بھی کسی مدرسے کی ڈگری نہیں ہے، ہاں ان کے بیٹے نے ڈگری حاصل کر لی ہے، وہ عربی بھی اچھی جانتا ہے اور قرآن بھی اچھے طریقے سے وہ تلاوت کر لیتا ہے۔ بہرحال انشاءاللہ تعالی مستقبل میں امید ہے کہ کوئی بہتری والا معاملہ ہوگا، لیکن اس وقت تو مجھے یہ جو وزٹ ان کا ہے وہ کوئی اتنا خوش اسلوبی سے ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ بہرحال ہماری طرف سے تو ویلکم ہے جی، ہم انشاءاللہ تعالی ہر معاملے میں سپورٹ کریں گے اور ان کی ویڈیوز کو بھی انشاءاللہ شیئر کروا دیں گے اپنے آفیشیل چینل سے، اور باقی تمام اسٹوڈنٹ سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ جو جدھر ہے وہ آسانی سے اگر پہنچ سکتا ہے تو پبلک گیدرنگ میں جا کے ان کو جوائن کریں اور مورل سپورٹ کریں ان کی سوشل میڈیا کے اوپر۔ رہ گیا یہ مولویوں کا پروپیگنڈا، تو یہ دیکھ لیں یہ کتنے ظالم ہیں اور کتنے یہ طاقتور ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بھی ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ مفتی منیب سے ایک بیان نہیں دلوا سکے وہ، عبدالستار عیدی مفتی منیب سے جنازہ نہیں پڑھوا سکے۔ جنازہ پڑھوانا کیا ہے، پڑھا ہی کسی نے نہیں جنازہ، وہ اپنا سرکاری مولوی لے کے گئے تھے وہاں پہ۔ تو یہ اتنے زہریلے لوگ ہیں، اور یہ کتنا ایک المیہ ہے ہمارے ملک کا کہ یہ اتنے سٹرونگ ہیں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی ان سے کوئی بیان نہیں دلوا سکتی۔ تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ میں اگر نہتا ان کے مقابلے پہ کھڑا ہوں تو یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، ہاں، اور میں بالکل کوئی لحاظ نہیں کرتا۔ اس کی وجہ یہ کہ میں نے تو فیصلہ کر لیا نا اپنے لیے، سیدھی سی بات ہے۔ ہمیں تو اس دنیا میں سوائے اس کے اور کوئی خواہش نہیں ہے کہ ہم بالکل وہ دین جو قرآن و سنت میں آیا وہ ڈنکے کی چوٹ پہ بیان کریں گے، خواہ ان کے زندہ بزرگ یا مرے ہوئے بزرگ کسی بھی اعتبار سے اس جرم کی لسٹ میں آتے ہوں، ہم کسی کا لحاظ نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ صلو علی محمد وعلی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ ناظرین آپ نے سنا کہ یہ لوگ کس طرح سے اپنے عقیدوں کے مطابق لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کو کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ ہمیشہ توحید کو بیان کرتے ہیں، ان کے باپوں پر کوئی بات نہیں کرتے۔ امیر اہل سنت انہوں نے کیوں بنایا ہوا ہے؟ ایک ان پڑھ شخص جو کہ نہ مدرسہ میں گیا، نہ اس کے پاس کوئی علمی ڈگری ہے اور نہ اس کے پاس کوئی دنیاوی ڈگری ہے، دونوں نے سے وہ ان پڑھ شخص انہوں نے امیر اہل سنت کیوں بنایا ہوا ہے؟ کیونکہ وہ ان کے باپوں کی پرستش کرتا ہے اور اپنی بھی کرواتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جنید جمشید کے پاس کوئی ڈگری نہیں تھی یا ڈاکٹر ذاکر نائک کے پاس بھی ڈگری موجود نہیں ہے، جو کہ یہ لوگ اسلام پر بولنے کے لیے، تبلیغ کرنے کے لیے ڈگری کا ہونا لازمی قرار دیتے ہیں، تو ڈگری ہے کس کے پاس؟ ان کے جتنے بڑے بڑے عالم ہیں تمام کے پاس کسی کے پاس بھی ڈگری نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ لوگ بابوں کی پرستش کرتے ہیں، ان کے بابوں کے جو عقیدے تھے ان کو مانتے ہیں، اس لیے یہ ان کے امیر ہیں۔ اور جو شخص خواہ وہ ڈگری والا ہو یا نہ ہو، جو ان کے بابوں کے خلاف بولے گا وہ شخص جاہل اور کافر قرار دیا جاتا ہے۔ یہ ان لوگوں کے بد عقیدے ہیں اور یہ ان لوگوں کی منافقت ہے جو یہ اسلام کے ساتھ کر رہے ہیں۔ انجینئر صاحب جس طرح سے کھول کر بیان کرتے ہیں تو پھر ان لوگوں کو اور غصہ آتا ہے، اور چیخ چیخ کر پھر ہر بیان میں، ہر جگہ پر جہاں بھی یہ جاتے ہیں، ان تمام لوگوں کا موضوع انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی ذات ہی ہوتی ہے۔ کیوں ہوتی ہے یہ آپ لوگ اچھی طرح سے جان چکے ہیں۔ علمی حسد اور ان کے باپوں پر تنقید جو وہ کرتے ہیں، یہ علمی حسد ہے ان کا کہ پھر وہ ان پر تنقید بھی کرتے ہیں، چیخ کے بولتے بھی ہیں، بدتمیزی بھی کرتے ہیں، گالیاں بھی دیتے ہیں، منبر رسول پر بیٹھ کر جس طرح گستاخیاں کرتے ہیں۔ اللہ ان پر عذاب ہی نازل کرے گا، اور یہ عذاب ہے ان پر کہ اب انجینئر صاحب ان کو ننگا کر رہے ہیں، لوگوں کو ان کا پتہ چل گیا ہے، اور اب یہ لوگ اور چیخیں مار رہے ہیں، اور جو کچھ لوگ گمراہی میں مبتلا ہیں ان کے ساتھ اللہ پاک ان پر
अपना करम करे, अल्लाह पाक उनको हिदायत अता फरमाए, इन लोगों से बचाए और उनके दिलों को खोले, आमीन। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए। चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी राय का इज़हार जरूर कीजिए। अस्सलाम।